दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करेंगे कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं सुपौल टीवी टाइम्स। मैं हूं आपका दोस्त बशारत करीम। इस वक्त हम छातापुर प्रखंड के जीवसपुर पंचायत में मौजूद है और यहाँ पर एक इंस्टीट्यूट है मदरसा तालीमुल कुरान, जिसमें बच्चों को जो है तालीम के ज़ेवर से आरास्ता किया जाता है। कहा जाए तो यहाँ पर बच्चों को हिफ्ज़ कुरान, नाजरा और उसी के साथ साथ में स्पीच देने का तरीका भी सिखाया जाता है। बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा यहाँ पर बच्चों का। हमारे साथ कुछ आलिम दीन लोग हैं जिन्होंने आज यहाँ पे सालाना प्रोग्राम में शिरकत की है। हम इन लोगों से जानना चाहेंगे और आप तक पहुँचाना चाहेंगे कि मदरसे का परफॉर्मेंस देख करके ये लोग क्या कुछ सोचते हैं। क्या कहेंगे मुफ्ती साहब, कैसा लगा यहाँ के? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल को, सुपौल टीवी टाइम्स को शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने अपना वक्त दे करके इस मदरसे के लिए जो वक्त दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। साथ ही साथ हमको आप वक्त दिए, इसके लिए भी शुक्रिया जी। शुक्रिया, थैंक यू। ये मदरसा तालीमुल कुरान एक बेहतरीन और मिसाली इदारा है। यहाँ के मोहतमिम और असातिज़ा किराम अपने बच्चों के तय खूब मेहनत करते हैं। साथ ही साथ हम आपके चैनल के माध्यम से हर उस व्यक्ति को जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं आपके सुपौल टीवी टाइम्स के ज़रिए से, उनसे ये कहना चाहते हैं, दरख्वास्त करना चाहते हैं कि आप दिल खोल करके इस इदारे की ताउन कीजिए और साथ ही साथ जहाँ भी हमारी ज़रूरत पड़ेगी इंशाअल्लाह हम दामे दिर में सुखने मौलाना इसराफिल साहब इशाती के हम साथ हैं, हम कदम हैं। इंशाअल्लाह जब भी ज़रूरत इनको पड़ेगी हम अपने तरफ से भी ताउन करने की भरपूर कोशिश करेंगे। कितना कामयाब है ये मदरसा अपने मिशन में? माशाअल्लाह, जिस तरह के प्रोग्राम को सुना और देखा और परखा और जांचा तो माशाअल्लाह काफ़ी पुरइत्मीनान और पुरजोश रहा। बच्चों ने बेहतरीन अंदाज में तकरीर पेश की, नज़में पेश की और उलमाए दीन जो यहाँ आए मेहमान के तौर पर, माशाअल्लाह उन्होंने बेहतरीन तकरीर की और उम्मत को इस मदरसे से और दुनिया के तमाम मदारिस से और खुसूसन जो इन्होंने बात की वो तालीम पर कि आज मुआशरे के अंदर तालीम का बहुत फक़दान है। क्यों कि द एजुकेशन इज़ वेरी इम्पोर्टेंट एट दिस टाइम, कि तालीम इस वक्त बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, खुसूसन हमारे उन तबका के लिए, हमारे मुस्लिम कौम के लिए जो हर इसमें तालीम के एजुकेशन के एतबार से बहुत पीछे जा रहे हैं। अल्लाह इस इदारे को, दुनिया के तमाम इदारे को अल्लाह तरक्की अता फरमाए। मे अल्लाह ब्लेस यू इन तालीमुल कुरान, मे अल्लाह डेवलप तालीमुल कुरान इन असातिज़ा, टीचर्स, स्टूडेंट्स और प्रिंसिपल। मे अल्लाह ब्लेस इन फ्यूचर लाइफ। कैसा रहा यहाँ का प्रोग्राम? यहाँ आकर जो है बहुत खुशी महसूस हुई। ये सीमांचल खित्ता का इलाका है, बहुत ही पसमानदा इलाका है और ये मदरसा आया, यहाँ बच्चों के प्रोग्राम को सुना और इलाके के बड़े बड़े आलिम दीन और उसके साथ साथ जो है कई सारे समाज सेवी भी हमें यहाँ नज़र आए और उन तमाम लोगों ने बच्चों के प्रोग्राम को देखा। यहाँ के असातिज़ा और यहाँ के कारकुनान की मेहनत और कोशिशों को देखकर जो है बहुत खुशी हुई। मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरी दुनिया को ये कहना चाहूँगा कि जहाँ भी हमारे साथी मौलाना इसराफिल इशाती साहब पहुँचे तो उनका ज़्यादा से ज़्यादा ताउन किया जाए। हम और आप उनका कदम से कदम मिलाकर चलेंगे, ये मदरसा इंशाअल्लाह तरक्की करेगा। कैसा रहा भाई साहब? सबसे पहले तो मैं आप तमाम को खुश आमदीद कहते हैं जी। हमें ये कहना बेहद खुशी हो रही है कि हम इस मदरसे में आए, बहुत खुशी हुई है। तमाम बच्चों ने और तमाम असातिज़ा ने जोश व खुर्रम के साथ तालीम हासिल किए। सबसे पहले मैं तमाम असातिज़ा को वेलकम और खुश आमदीद कहता हूँ कि उन तमाम असातिज़ा ने मिल कर के हमारे इन बच्चों को बेहतरीन तालीम से नवाजा है और इनको निखारा है। अल्लाह तबारक व तआला तमाम असातिज़ा को जज़ाए खैर अता फ़रमाए और तमाम बच्चों ने जो हमें आज तालीम की सूरत में दिखाया है ये काबिल रश्क है, काबिल तारीफ़ है। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को ऐसे ही तालीम देने और तालीम हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आप तो शायर साहब है ना, दो मिसरे का एक शेर होता है ना, एक शेर सुना दीजिए नाते नबी का और कुछ जल्दी से 1 मिनट में ख़त्म कर दीजिए अपनी बात। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया है। मैं जीवजपुर के हवाले से एक शेर। जी जी
کہ عجب سی روشنی پھیلی ہوئی ہے آج جیوت پور میں، عجب سی روشنی پھیلی ہوئی ہے آج جیوت پور میں، کہ عجب سی روشنی پھیلی ہوئی ہے آج جیوت پور میں، ارے نبی کے ذکر کی محفل سجی ہے آج جیوت پور میں، نبی کے ذکر کی محفل سجی ہے آج جیوت پور میں۔ بہت بہت بشارت کریم بھائی، آپ کا بہت شکریہ، شکر گزار ہوں کہ آپ نے ٹائم دیا، اور خاص طور سے مولانا اسرافیل اشاعتی صاحب کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہم کو ارریہ سے بلایا اور اچھا لگا، اسی طریقے سے آپ نے بھی ٹائم دیا، ہم لوگوں نے ٹائم دیا، شکریہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ جناب محمد ابصار عالم صاحب۔ افسار عالم صاحب، بہت بہت شکریہ۔ دیکھیے دوستو، تھوڑا وقت کم ہے لیکن ہم آپ سب کو بتانا چاہیں گے کہ دیکھ لیجئے اس شخصیت کو، آج یہ کہیں رہ کر کے بھی 10,000 15,000 20,000 کما سکتے تھے، کھا سکتے تھے بڑھیا سے، لیکن انہوں نے جو اس مدرسے کے لیے محنت کی ہے اور جس طرح سے بچوں کو یہاں پہ تعلیم سے سنوار رہے ہیں، حافظ قرآن بنا رہے ہیں، یقیناً ان کو جتنی دعا دی جائے کم ہے۔ اس چھیتر کے لوگوں سے ہم کہیں گے کہ ان جیسی شخصیت کو، مولانا اسرافیل صاحب کو آپ لوگ اپنے ہتھیلی پہ رکھیے، بہت محنت کر کے اس مدرسے کو یہاں تک پہنچایا ہے انہوں نے اور ان کے ساتھیوں نے۔ کیا کچھ سپورٹ مل رہا ہے آپ کو چھیتر کے لوگوں سے، اور کتنا اچھا پڑھائی ہو رہا ہے آپ کے مدرسے میں، کیا کچھ دے رہے ہیں بچوں کو؟ ماشاءاللہ، میں سب سے پہلے سپول ٹائمز ٹی وی کو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ہماری ایک آواز پہ لبیک کہا۔ اسی طریقے سے میں اس قرب و جوار اور علاقے کے جتنے بھی ہمارے مدرسے کے محسنین اور معاونین حضرات ہیں، جب بھی میں نے ان کو کبھی بھی آواز دیا تو ایک آواز پر جو ہے لبیک ہوا، اور میرے کاندھے سے کاندھے ملا کر انہوں نے ہمیں ہر ممکن سپورٹ کیا، اور جب بھی میں نے انہیں امداد کے لیے کہا انہوں نے ہماری آواز کو جو ہے رد نہیں کیا، ہماری جو ہے گزارش کو ٹھکرایا نہیں، انہوں نے ہمیں جو ہے ہر ممکن جن سے جتنا زیادہ ہو سکا سب نے سپورٹ کیا۔ میں اس کے لیے تمام قرب و جوار کے علاقے والے کا میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اسی طریقے سے میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ مدرسہ تعلیم القرآن جیوت پور، جہاں پہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ ماشاءاللہ مدرسے میں 150 بچے زیر تعلیم ہیں، جن میں سے 85 بچے کا کھانے پینے کا انتظام من جانب مدرسہ ہوتا ہے، جو ہمارے قرب و جوار کے علاقے کے جتنے بھی معاونین محسنین حضرات ہیں وہ سب جو ہے انہی کے ذریعے سے توسط سے یہ چلتا ہے۔ میں آپ لوگوں کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ابھی فی الحال کچھ دن کے بعد رمضان المبارک کا ایام آنے والا ہے۔ میں تمام قرب و جوار کے جتنے بھی ہمارے معاونین اور محسنین حضرات ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ مدرسے کی بھرپور تعاون فرمائیں گے، اللہ رب العزت آپ سب کے دینے کو قبول عطا فرمائیں گے۔ بہت اچھی بات، بہت اچھی۔ دیکھیے دوستو، آپ سپول ٹی وی ٹائمز کو بڑی تعداد میں دیکھتے ہیں، ہمارے سپول کے لوگ جہاں دلی، ممبئی، کلکتہ، جے پور اور بہت ساری جگہوں پہ رہتے ہیں۔ حضرت کو پہچان لیجئے، اگر یہ جائیں گے آپ کے پاس اس مدرسے کے لیے تو ہم نے اس مدرسے کو دیکھ لیا ہے، اور سپول ٹائمز اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ یہ مدرسہ بہت اچھا ہے اور یہاں پر بہت اچھے بچوں کی پڑھائی ہو رہی ہے۔ لہٰذا مولانا صاحب کو بھرپور مان سمان دیجیے گا آپ لوگ، اور تاکہ یہ مدرسہ اور بھی آگے بڑھے، ترقی کرے۔ اور ہم چاہیں گے کہ جو علاقے کے لوگ ہیں، آپ کا چھیتر جو ہے، یہ جو علاقے کے لوگ ہیں، یہاں کے بھی بچے پڑھتے ہیں، باہر کے بھی بچے پڑھتے ہیں کیا؟ باہر کے بچے بھی ہیں، علاقے کے بھی بچے ہیں، یہاں تک کہ سپول، ارریہ اور اسی طریقے سے نیپال، ہر جگہ کے بچے تقریباً دارالاقامہ میں رہتے ہیں۔ ابھی دارالاقامہ میں 85 بچے ہیں۔ 85 بچے ہیں، ماشاءاللہ جی، بہت اچھی بات ہے۔ نہیں، ہم آپ کی ہمت کو داد دیں گے کہ اس جگہ آپ نے اتنا بڑھیا علم کا روشن چراغ جلایا ہے، اللہ پاک بھرپور مدد کرے گا آپ کا، اور یہ لوگوں کا سپورٹ ملے گا ضرور۔ دیکھیے اسی طرح مفتی حشمت اللہ صاحب بھی بہت دور سے آئے، انہوں نے خطاب کیا اور انہوں نے کل مجھے کال کر کے کہا کہ تم کو اس مدرسے میں چلنا ہے اور یہاں پر نیوز بنانی ہے، لہٰذا ہم ان کی دعوت پر بھی اور ان کی دعوت پر بھی یہاں پر آئے، ہمیں بھی بہت اچھا لگا۔ آپ لوگ اپنی دعاؤں سے نوازیے، شکریہ، تھینک یو سو مچ۔